बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ में हूं शमशाद मागड़। नाजरीन, वैसे तो हम जो शोबा भी हलाते हैं वहाँ से एक नई स्टोरी निकल आती है। कोई भी सीडीए हो और इसके अलावा एनएचए हो, जिसको भी छेड़े एक नई स्टोरी वहाँ जन्म लेती है। अभी पिछले दिनों हमने एक स्टोरी की थी, आपको दिखाया था कि सीडीए का लोगो लगा हुआ एक ट्राली पे, उसमें पिम से जो मुजरे से जो सामान होता है जिसको इन्फेक्शन वेस्टेज कहते हैं, वो भरा हुआ था। उसको रोका गया I-9 में, फिर उसका चलान भी अदालत में गया। वहां पे सैनिटेशन वालों की और पिम्स वालों की सरजमिश भी हुई, तौबा तायब भी हुए, वादे वईद भी हुए अदालत के रूबरू। और सीडीए के जो सीनियर स्पेशल मजिस्ट्रेट हैं जनाब सरदार आसफ साहब, उनके सामने उन्होंने वादा भी किया कि आइंदा ऐसा नहीं होगा। लेकिन नाजरीन, अभी ताज़ा तरीन जो सूरत हाल सामने आई है कि पिम्स में मौजूद ये जो माफिया है, ये 15 लाख रुपए महाना पिम्स की इंतजामिया से लेता है सिर्फ इन्फेक्शन वेस्टेज को जलाने का। यानी पिम से उठा के फिर उनको जलाना है, लेकिन ये यहाँ से नैराबादी जो है वहां पे ले जाते हैं। इसके अलावा जो और सीडीए की गफलत की वजह से जो इलाके बने वहां पे ले जाते हैं। हमने एनवायरमेंट के हवाले से भी कुछ आपको बताया था। तो नाजरीन, ये देखें, वहां पे मौजूद एक शहरी ने जो वीडियो बना के भेजी है। हमने तो खुद जाके वो सीडीए के जो ट्रैक्टर ट्राली लोगो वाली जो थी बना के भेजी थी, लेकिन इस शहर ने बड़े जिम्मेदारी का सबूत दिया है। ये पहले सुन लें, ये आपको क्या बता रहा है। ये वो सामान है जो वहां पे जलाना था, जिसके लिए लाखों रुपया पिम्स दे रहा है, और ये लोग ठेकेदार से मिलके ये सारा सामान यहाँ पे लाके बेच रही है। ये सामान सारा नजर आ रहा है आपको, ये सिरिंजेस जो यूज्ड हैं ये इधर लेके आए हुए हैं, ये मास्क, ये सारी चीजें, ये ड्रिप्स। जी नाजरीन, आपने इस शहरी की बात सुनी कि 15 लाख रुपए महाना जो है पिम्स इंतजामिया इस ठेकेदार को दे रही है। इस ठेकेदार में कौन कौन है? चौधरी वारिस है, शाहिद जान खटक है और अनवर मसीह है। ये तीन का ट्रैका जो है, ये तीन रुकनी गैंग जो है, ये क्या करता है कि यहाँ से मुख्तलिफ ट्रालियों में, सुजुकियों में भर के ये ले जाते हैं। फिर मेराबादी या दूसरी जो आबादियां हैं, जैसा कि हमने I-9 के एरिया से वो ट्रैक्टर ट्राली जो है वो वहां पे पकड़ी थी, फिर उसका मामला अदालत में गया था। वहां पे जाके फिर जैसा कि इस नौजवान ने, इस शहरी ने बताया है कि सिरिंजें अलग कर लेते हैं और फिर उसके अलावा लेबॉर्ट्री टेस्ट ट्यूब जो है उसको वॉश करके उसको रिफिल किया जाता है, जो कि इंसान की जिंदगी के लिए इंतहाई खतरनाक है। इसी तरीके से सिरिंजें जो है वो अलहदा करके प्लास्टिक में बेच दी जाती हैं, और कुछ लोगों का यह भी कहना है कि इनको भी दोबारा इस्तेमाल में लाया जाता है। यही वजह है कि पूरे मुल्क में जो हेपेटाइटिस B और C फैला है, तो इस वारदात की वजह से फैला है। तो नाज़रीन, ये पहली जिम्मेदारी तो खुद पिम्स वालों की है कि वो चेक करें कि जो ठेकेदार वहां से सामान उठा रहा है इन्फेक्शन वेस्टेज, कि कहीं ऐसा तो नहीं कि उसको वो इधर से 15 लाख वो लेता है और फिर आगे कबाड़ियों को बेच के अलग से पैसे कमा रहा है। यकीनी तौर पर नाज़रीन, अगर इसकी तहकीकात FIA करे तो उनको पिम्स में बैठी हुई काली भेड़ें भी मिल जाएंगी जो इस तीन रुकनी गैंग का हिस्सा होंगी। ये हो नहीं सकता पिम्स की सरपरस्ती के बगैर ये तीन रुकनी गैंग जो है ये वारदात करता हो। ये यहां से निकालते हैं और फिर चूंकि पिम्स वाले निगरानी नहीं करते कहां जाता है। फिर इसके अलावा भी नाज़रीन, मैं आपको बता दूं कि ये कैसे मुमकिन है कि सीडीए का शोबा जो सैनिटेशन है वो बेखबर रहे, क्योंकि सैनिटेशन का काम ही ये है। सैनिटेशन का जो शोबा है, पूरे शहर का जो कूड़ा क्रिकेट है उनकी आंखों के सामने होता है। उनको कोई उनका खाक रूप, कोई उनका इंस्पेक्टर, कोई उनका अहलकार जो है वो फोन करके बता सकता है कि जनाब इधर ये एक ट्राली भर के आई है जिसमें किसी हॉस्पिटल का सामान है, या सुजुकी भर के आई है जिसमें फलां हॉस्पिटल का सामान है। लेकिन चूंकि सीडीए सैनिटेशन आंखें बंद किए रखता है, फिर उसके अलावा जो सीडीए का डायरेक्टरेट ऑफ एनवायरनमेंट है, ये उसकी जिम्मेदारी भी है। ये जगह जो है एनवायरनमेंट को बेहतर बनाने की बजाय उन्होंने ये जगह खुद छोड़ी हुई हैं ताकि ये कबाड़ी माफिया जो है वो अपनी वारदात करे। जैसा कि हमने बताया था आपको कि ये शक्करपड़ियों के जो जंगलात हैं, वहां पे गहरी खाई जो एक डैम की शक्ल में थी, उसको किस तरीके के साथ इसी तरह डैम्पर माफिया जो है उसको इन्होंने ठेका दे दिया। ठेका क्या दे दिया, उनसे पैसे ले लिए डायरेक्टरेट ऑफ एनवायरनमेंट सीडीए ने, फिर वो वहां पे डंपर जाके फेंकते रहे और देखते ही देखते उन्होंने हजारों डंपर जो है वहां पे उन्होंने
آف لوڈ کر دیے. تو ناظرین یہ بھی ہم نے موقع پہ جا کے آپ کو بتایا تھا کہ ایک تو جنگلی حیات کے لیے عرصہ حیات تنگ ہوا ان کے اوپر حیات تنگ کر دی گئی. پھر دوسرا جو ہے انوائرمنٹ کا جو ماحول تھا وہ تباہ ہو گیا، جنگلات تباہ ہو گئے. اور تیسرا یہاں پہ سی ڈی اے مافیا نے ان لوگوں کو، یہ وارث مسیح، یہ چودھری وارث اور انور مسیح جیسے جو لوگ ہیں، ان کو یہ چھوٹ دے دی کہ وہ وہاں پہ یہ ویسٹیج جو انفیکشن ویسٹیج جو سامان ہے وہاں پہ لے جائیں، اور وہاں پہ جا کے بجائے اس کے کہ اس کو جلانے کے، وہاں پہ کباڑی مافیا اس کو علیحدہ علیحدہ کر کے بیچے اور یہ اپنا حصہ بقدر جسہ وصول کرتے رہیں. تو ناظرین یہ تو تمام ایجنسیوں کی ذمہ داری ہے، یہ پولیس کی بھی ذمہ داری ہے، یہ ایف آئی اے کی بھی ذمہ داری ہے، سی ڈی اے کی 2 دفعہ ذمہ داری ہے. سی ڈی اے کی سینیٹیشن کی ذمہ داری الگ ہے، سی ڈی اے کی انوائرمنٹ ڈائریکٹریٹ کی الگ ذمہ داری ہے، پھر پمز والوں کی الگ ذمہ داری ہے. اور اس کے علاوہ ناظرین ابھی تو یہ بھی معلوم کرنا چاہیے ہمارے اداروں کو کہ پولی کلینک کا جو انفیکشن ویسٹیج ہے وہ کہاں پہ جاتا ہے. ظاہر ہے وہاں کے مافیا بھی موجود ہے، وہ بھی اسی طریقے سے کہیں پہ لے جا کے کباڑی مافیا کے سپرد کرتے ہیں اور اس میں سے چیزیں نکال کے ریفل بھی کر لی جاتی ہیں، پلاسٹک جو ہے وہ بیچ دیا جاتا ہے. تو یہ ساری وارداتیں مافیا کی ملی بھگت کے بغیر نہیں ہو سکتی، انتظامیہ کی ملی بھگت کے بغیر نہیں ہو سکتی، سی ڈی اے کی مٹھی گرم کیے بغیر نہیں ہو سکتی. اور میں جناب سی ڈی اے کے سینئر اسپیشل مجسٹریٹ سردار آصف صاحب سے درخواست کروں گا کہ انہوں نے پہلے بھی بڑا زبردست ایکشن لیا تھا، اور نئے چیئرمین جناب نور الامین مینگل صاحب جو آئے ہیں، یہ سکینڈل بھی ان کے علم میں لایا جانا ضروری ہے. ہم لائیں گے، اور ای ڈی پمز جو ہیں ان کے علم میں بھی لائیں گے. حتیٰ کہ جو وزارت صحت ہے، یہ معاملہ وہاں تک ہمارا کام ہے پہنچا دینا، نشاندہی کر دینا، بلکہ پوری کی کوشش کریں گے کہ وزیر اعظم تک یہ معاملہ جائے اور اس کا تدارک ہو کہ یہ کباڑی مافیا پلس ٹھیکیدار مافیا پلس سی ڈی اے پلس ایف آئی اے، یہ آخر کون آنکھیں کھولے گا اس کے اوپر؟ کیا یہ صرف میڈیا کی ذمہ داری ہو گئی ہے؟ یہ تو پورے شہر کو بلکہ اپنی آنکھیں کھولنی ہوگی، ورنہ یہ ہمارے ہسپتال جو ہے یہ جان بچانے کی بجائے جانوں سے کھیل رہے ہیں. یہ پرائیویٹ ہاسپٹل کا بھی یہ اسلام آباد میں پوری چین ہے. آخر یہ ساری کی ساری چیزیں وہاں بھی تو ویسٹیج میں آتی ہیں نا، تو وہاں پہ کون چیک کرے گا کہ ان کی جو ویسٹیج ہے وہ کہاں پہ جاتی ہے؟ شفا انٹرنیشنل کی ویسٹیج کہاں پہ جاتی ہے؟ کلثوم انٹرنیشنل کی ویسٹیج کہاں پہ جاتی ہے؟ معروف انٹرنیشنل کی کہاں پہ جاتی ہے؟ یہ ساری چیزیں قائد اعظم انٹرنیشنل ہاسپٹل کی ویسٹیج کہاں پہ جاتی ہے؟ یہ ساری کی ساری چیک کرنے کی ضرورت ہے. کون چیک کرے گا؟ سب سے بہترین جو آنکھیں ہیں وہ شعبہ سینیٹیشن ہے سی ڈی اے کا، چونکہ خاکروب جو ہیں وہ جگہ جگہ پھیلے ہوتے ہیں اور صبح سویرے ہی وہ اپنی ڈیوٹی پہ آ جاتے ہیں. وہ بالکل بر وقت بتا سکتے ہیں کہ فلاں جگہ پہ سوزوکی جو ہے یا ڈمپر جو ہے یا ٹرالی جو ہے آف لوڈ کی جا رہی ہے، اور اس کے اوپر لوگو کس کا ہے، یہ کہاں سے آئی ہے. یہ 2-4 منٹ کی گیم ہے، فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے پیچھے کون ہے. تو جب ان کو پتہ چلے گا، جب یہ ان کے گرد قانونی شکنجہ جو ہے وہ ٹائٹ ہوگا، ان کو کٹہرے میں لایا جائے گا، تو ناظرین پھر یہ جانوں کا تحفظ بھی ہو سکے گا. آپ کے اور میرے پیارے ہم سب پاکستانی بھائی جو ہیں، یہ 15 لاکھ روپے دیکھیں کتنی، اگر دیکھا جائے یہ 3 رکنی گینگ اگر صبر کرے تو 15 لاکھ روپے کوئی چھوٹی اماؤنٹ نہیں. 5 لاکھ روپے لگا لیں کہ سوزوکیوں کے کرائے اور مزدوری لگا کے 10 لاکھ روپے 3 رکنی گینگ کو بچتا ہے. لیکن اس کے باوجود یہ گینگ جو ہے اس کو صبر نہیں ہے، پھر ان کو بیچ کے اس سے الگ پیسے کمائے جاتے ہیں. تو جناب چیئرمین سی ڈی اے صاحب، جناب ای ڈی پیم صاحب، ہوش کے ناخن لیں، ورنہ یہ پورے کا پورا شہر نگل جائیں گے یہ 3 رکنی گینگ جو ہے. اور اپنے اپنے ادارے میں بیٹھے ہوئی کالی بھیڑوں کا بھی محاسبہ کریں. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.